अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाशमी उर्दू एकेडमी में आप सबका खुशामदीद। आज हम लोग यूजीसी नेट जेआरएफ उर्दू मॉक टेस्ट नंबर 1 उर्दू के अहम 100 सवालात व जवाबात लेके आए हैं। 100 सवालात लेके आए हैं और ये सवालात जो है नेट जेआरएफ टीजीटी पीजीटी में भी काम आ जाएंगे, ठीक है। और एग्ज़ाम और अलग अलग स्टेट का जो सेट एग्ज़ाम होता है उसमें भी ये सब सवालात काम आ जाएंगे, ठीक है। तो नेट जेआरएफ से रिलेटेड सवालात है और इसमें कुछ ऐसे भी सवालात हैं जो टीजीटी पीजीटी वगैरह से भी सवालात आते हैं। चाहे बंगाल टीजीटी हो, टीजीटी पीजीटी का एग्ज़ाम अभी होने वाला है, उसके बाद बिहार बीपीएससी होने वाला है, झारखंड में टीजीटी होने वाला है, राजस्थान में। तो सब एग्ज़ाम में ये जो है मॉक टेस्ट आप लोगों का अहम है, तो पूरा मॉक टेस्ट ज़रूर देखिए, ठीक है। तो चलते हैं हम लोग सवालात पर शुरू करते हैं। पहला सवाल है, उर्दू की पहली मसनवी कौन सी है, ठीक है। तो उर्दू की पहली मसनवी कदमराव पदमराव है, ठीक है। दूसरा सवाल है, मोहम्मद कुतुब शाह का दरबारी शायर कौन है। तो यहाँ होगा मोहम्मद अब्दुल्ला कुतुब शाह, ठीक है। उसका आंसर है गवासी, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ जो है थोड़ा सा मिस प्रिंट हुआ है, मोहम्मद कुतुब शाह है, तो यहाँ होगा अब्दुल्ला कुतुब शाह, ठीक है। उसका आंसर वजी उनके दरबारी शायर। ये याद रखिएगा कि वजी जो है अब्दुल्ला कुतुब शाह का दरबारी शायर है, ठीक है। यहाँ मैंने दरबारी लिख दिया है, दरबारी शायर है। और कुली कुतुब शाह के दरबार का मुल्क शोरा है। ये दोनों चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल कि निरंगे ख्याल किस नौइयत की किताब है, ठीक है। तो निरंगे ख्याल जो ये तमसीली किताब है, मोहसिन आज़ाद की है तमसीली किताब, ठीक है। दूसरा सवाल, उर्दू का पहला नावल कौन सा है। तो मिरातुल उरूस है उर्दू का पहला नावल, ठीक है। ठीक है, तो मिरातुल उरूस का डेट है 1869। इसका डेट भी याद रख लीजिएगा, उर्दू का पहला नावल है, ठीक है। उसके बाद दूसरा सवाल है, तज़किरा गुलशन बेखार, ठीक है। यहाँ तज़किरा गुलशन बेखार है तो बेवफार हो गया। तो तज़किरा गुलशन बेखार जो मुस्तफ़ा खान शेफ्ता का तज़किरा है, ठीक है। शेफ्ता का तज़किरा है, ये तज़किरा गुलशन बेखार है, ठीक है। तज़किरा गुलशन बेखार शेफ्ता का तज़किरा है। दूसरा सवाल है, सनम खाना इश्क किस नौइयत की किताब है, ठीक है। सनम खाना इश्क किस नौइयत की किताब है। सनम खाना इश्क किसकी गज़लों के दीवान है। तो ये अमीर मीनाई के गज़लों के दीवान है। सनम खाना इश्क अमीर मीनाई के गज़लों के दीवान है, ठीक है। दूसरा सवाल है, आसार सनादीद किस नौइयत की किताब है। सवाल नंबर 7, आसार सनादीद किस नौइयत की किताब है। तो आप लोग इसको शायद पढ़े होंगे कि तारीख़ी किताब है ये, ठीक है। आसार सनादीद तारीख़ी किताब है, याद रखिएगा। सवाल नंबर 8, किस किताब को उर्दू तनकीद की बोतिका कहा जाता है। किस किताब को। तो मुकद्दमा शेर व शायरी, ठीक है। मुकद्दमा शेर व शायरी को उर्दू तनकीद का बोतिका कहा जाता है, याद रखिएगा। सवाल नंबर 9, सरसार ने अंग्रेज़ी नावल डॉन कोतक जोल का तर्जुमा उर्दू में किस नावल से किया है। एक अंग्रेज़ी नावल है, इसका तर्जुमा किस नावल से किया है। खुदाई फौजदार। खुदाई फौजदार जो है सरसार की आखिरी नावल है और ये नावल अंग्रेज़ी नावल का तर्जुमा है, याद रखिएगा, खुदाई फौजदार। सवाल नंबर 10, टेढ़ी लकीर का किरदार कौन है। दुनिया, सुमन, आलिया, नफरा। तो टेढ़ी लकीर हम लोग को पता है, सुमन उसमें किरदार रहते हैं टेढ़ी लकीर में, ठीक है। सुमन किस नावल का किरदार है, टेढ़ी लकीर का, ठीक है। दूसरा सवाल, कसीदा बाबुल जन्नत, ये फिर टाइपिंग मिस्टेक है यहाँ। कसीदा बाबुल जन्नत के मुसन्निफ़ कौन है। सौदा का जो कसीदा है बाबुल जन्नत जो हज़रत अली के शान में है,
تو قصیدہ باب الجنت کے مصنف مرزا محمد رفیع سودا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد سوال نمبر 12، رسالہ دلگداز کس نے جاری کیا تھا؟ تو رسالہ دلگداز جو ہے عبدالحلیم شرر نے جاری کیا تھا. ٹھیک ہے. عبدالحلیم شرر نے جاری کیا تھا رسالہ دلگداز، ایک رسالہ ہے عبدالحلیم شرر نے. ٹھیک. سوال نمبر 13، صبرس کے سن تصنیف کیا ہے؟ تو یہاں جو ہے یعنی ہجری کے حساب سے پوچھا گیا ہے کہ 1045، 1018، 1072، 1080. تو اس کا رائٹ آنسر ہے 1045. ٹھیک ہے. اس کا رائٹ آنسر 1045 ہے. صبرس کے سن تصنیف ہجری کے حساب سے 1045. ٹھیک ہے. سوال نمبر 14، ڈراموں کے مجموعہ 7 کھیل کے مصنف کون ہے؟ ٹھیک ہے. ڈراموں کے مجموعہ 7 کھیل، 7 کھیل کس کا ہے؟ ایک منٹ. 7 کھیل. ٹھیک ہے. تو ڈراموں کے مجموعہ 7 کھیل کے مصنف کون ہے؟ بیدی. ٹھیک ہے. یہ بیدی کا ڈراموں کے مجموعہ ہے 7 کھیل، یاد رکھیے گا اس کو. ٹھیک ہے. سوال نمبر 15، بدر منیر کس مثنوی کے کردار ہے؟ تو بدر منیر جو ہے یہ سحر البیاں مثنوی کے کردار ہے. ایک چیز اور یاد رکھ لیجیے گا، یہ جو 100 سوالات ہے یہ آل اوور 10 یونٹ سے لیا گیا ہے، یہ نہیں کہ کوئی ایک یونٹ سے 10 یونٹ سے مکس سوالات ہیں. ٹھیک ہے. تو بدر منیر کس مثنوی کے کردار ہے؟ سحر البیاں کے. سوال 15. سوال نمبر 16، رسالہ مخزن کس نے جاری کیا تھا؟ عبدالقادر سروری نے. رسالہ مخزن کس نے جاری کیا تھا؟ عبدالقادر سروری. اور اسی رسالے کے ذریعے رومانی تحریک کو فروغ حاصل ہوا ہے. یہ بھی سوال آیا ہوا UGC میں کہ کس رسالے کے ذریعے رومانی تحریک کو فروغ حاصل ہوا؟ تو رسالہ مخزن، اور اس نے نکالا تھا عبدالقادر سروری نے. ٹھیک ہے. سوال نمبر 17، تقابلی تنقید کی بنیاد اردو میں کس نے ڈالی ہے؟ شبلی نعمانی نے. موازنہ انیس و دبیر لکھ کے تقابلی تنقید کی بنیاد ڈالی ہے. ٹھیک ہے. سوال نمبر 18، ٹھیک ہے، خیالستان کس کی تخلیق ہے؟ خیالستان جو ہے یہ سجاد حیدر الدرم کے افسانے مجموعہ ہے. ٹھیک ہے. یاد رکھیے گا خیالستان کس کی تخلیق ہے؟ سجاد حیدر الدرم. ٹھیک ہے. سوال نمبر 19، لالا شری رام کی کتاب خیمیہ. ہاں اس میں ایک چیز مسٹیک تھا اس میں پھر کہ کم خانہ جاوید لکھا ہے، یہ کم خانہ جاوید اس کتاب کا نام ہے، لیکن یہاں مسٹیک ہو گیا ہے. کم خانہ جاوید جو ہے یہ لالا شری رام کی کتاب ہے. تو یہ کس نوعیت کی کتاب ہے؟ یہ تذکرہ ہے. ٹھیک ہے. تو اگر آپ لوگ کو اس میں کنفیوژن ہو لالا شری رام تو ایک بار نیٹ میں دیکھ لیجیے گا، کم خانہ جاوید اس کی کتاب کا نام ہے اور وہ تذکرہ کی کتاب ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ سوال اس طرح سے آ رہے ہیں کہ کون سی کتاب تذکرہ ہے یا تنقید ہے یا غزلوں کا مجموعہ ہے. ٹھیک ہے. تو یہ تذکرہ کی کتاب ہے لالا شری رام کی. سوال نمبر 20، منشی پریم چند کا پہلا ناول کون سا ہے؟ تو منشی پریم چند کا پہلا ناول ہے اسرار معاود. ٹھیک ہے. اسرار معاود ان کا پہلا ناول ہے. اس کے بعد سوال نمبر 21، پریم چند کا کون سا افسانوی مجموعہ ضبط کر لیا گیا تھا؟ ٹھیک ہے. تو سوز وطن. پریم چند کے افسانوی مجموعہ سوز وطن کو حکومت نے ضبط کر لیا تھا. ٹھیک ہے. پریم چند کا افسانوی مجموعہ سوز وطن کو ضبط کر لیا گیا تھا. ٹھیک ہے. سوال نمبر 22، مرزا شوق کا کیا نام ہے؟ تصدق حسین. مرزا شوق لکھنوی جو ہے جس کا زہر عشق ہے، 16 عشق ان کے مثنوی ہیں زہر عشق. تو مرزا شوق کا اصل نام حکیم تصدق حسین. ٹھیک ہے. حکیم تصدق حسین ہے. اس کے بعد سوال نمبر 23، کس نے اردو تنقید کو معشوق کی موہم قمر سے تعبیر کیا ہے؟ موہم قمر سے. تو یہ کلیم الدین احمد نے کیا ہے. یاد رکھیے گا امپورٹنٹ سوال ہے یہ کہ کس نے اردو تنقید کو معشوق کی موہم قمر سے تعبیر کیا ہے؟ تو جواب ہے کلیم الدین احمد. ٹھیک ہے. سوال نمبر 24، یہ سند کے حساب سے ہے.
کہ پیاسی بڑھتی جا رہی ہے بہتا دریا دیکھ کر، بھاگتی جاتی ہے موجیں یہ تماشا دیکھ کر، اس شعر میں کون سی صنعت ہے؟ ٹھیک ہے، تو اس میں ہے حسن تعلیل، یاد رکھیے گا حسن تعلیل صنعت، اس میں پیاس بڑھتی جا رہی ہے بہتا دریا دیکھ کر، ٹھیک ہے، تو اس کا صحیح جواب ہے حسن تعلیل۔ سوال نمبر 25، ایک منٹ اس میں، ٹھیک ہے، سوال نمبر 25 کیا ہے؟ کس شاعر کے تقریباً تمام ہی قصائد دربار دہلی سے تعلق رکھتے ہیں؟ ٹھیک ہے، تو دربار دہلی سے تعلق رکھنے والے تمام قصائد جو ہے، تو سوال نمبر 25 کا جواب ہے ذوق۔ ذوق جو ہے کیونکہ وہ دہلی سے وابستہ تھے، دہلی سے باہر گئے ہی نہیں، تو ان کی جو قصیدے ہیں تمام دربار دہلی کے جو دربار تھے انہی سے وابستہ ہے، ٹھیک ہے، یہ بھی یاد رکھیے گا۔ سوال نمبر 26، گرم کوٹ کے خالق کون ہے؟ تو گرم کوٹ بیدی کا ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ہاں، گرم کوٹ کے خالق کا نام کیا ہے؟ بیدی ہے، ٹھیک ہے، تو گرم کوٹ کس کا افسانہ ہے؟ بیدی کا۔ سوال نمبر 27، استعارے میں ارکان تشبیہ سے کون سا لفظ ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے، استعارے میں ارکان تشبیہ سے کون سا لفظ استعمال ہوتا ہے؟ تو اس میں جو ہے مصبہ بے، آپشن 2 یہاں صوبہ بے ہے تو مصبہ بے ہے، ٹھیک ہے، اس کا آنسر مصبہ بے، یہاں میم چھوٹ گیا ہے، ٹھیک ہے، تو سوال نمبر 27 کا آنسر ہے مصبہ بے، آپشن 2، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 28، اردو کا سب سے نامور ترقی پسند ناقد کون ہے؟ ٹھیک ہے، تو احتشام حسین، اردو کا سب سے نامور ترقی پسند ناقد احتشام حسین ہے، ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 29، حال ہی نے ایک منٹ، اچھا شاید مائک آف تھا، تو یہاں سے مجھے لگ رہا ہے، یہاں سے 29، حال ہی نے اردو نثر کا مورث اعلیٰ کس کو قرار دیا ہے؟ غالب کو، ٹھیک ہے نا، 40، ٹھیک ہے، غالب کو قرار دیا ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 30، اردو کی لسانی تشکیل میں کس زبان کو بنیادی حیثیت حاصل ہے؟ پالی، برج بھاشا، کھری بولی، پنجابی، تو کھری بولی کو، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 31، اردو ناول کا بابا اعظم کس کو کہا جاتا ہے؟ ڈپٹی نذیر احمد، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے 13۔ اس کے بعد سوال نمبر 32، شعور کی روح کی ٹیکنیک کس ناول میں استعمال ہوا ہے؟ ٹھیک ہے، یہ ٹیکنیک جو ہے شعور کی روح کی ٹیکنیک کس ناول میں استعمال ہوا ہے؟ آگ کا دریا میں، یاد رکھیے گا آگ کا دریا میں ہوا ہے شعور کی روح، ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 33، تمثیل کے اعتبار سے کون سی کتاب مشہور ہے؟ تمثیلی کتاب جو ہم لوگ بولتے ہیں تو سبرس ہے، سبرس تمثیلی کتاب ہے، یاد رکھیے گا، جو داستان ہے ملا وجی کی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 34، اردو کا پہلا صاحب دیوان شاعر کون ہے؟ تو محمد قلی قطب شاہ، ٹھیک ہے، محمد قلی قطب شاہ اردو کا پہلا صاحب دیوان شاعر ہے، ٹھیک ہے، اردو کا پہلا صاحب دیوان شاعر کون ہے؟ محمد قلی قطب شاہ، ٹھیک ہے، 10 چل رہا ہے 13، ٹھیک ہے، محمد قلی قطب شاہ ہے۔ سوال نمبر 35، فورٹ ولیم کالج کا قیام کس سن میں ہوا؟ ٹھیک ہے، فورٹ ولیم کالج کا قیام کب ہوا؟ 1800، 1801، 1802، 1804، تو فورٹ ولیم کالج 1800 میں ہوا تھا، قائم ہوا تھا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 36، ٹھیک ہے، غالب کا ہم عصر کون ہے؟ میر تقی میر نہیں ہے، مومن، ٹھیک ہے، شاہ خانم درد، تو ٹھیک ہے، تو مومن جو ہے غالب کے ہم عصر شاعر ہیں، ٹھیک ہے۔
1797 गालिब के और मोमिन के 1800। ठीक है। उसके बाद सवाल नंबर 37, मुग़ल बादशाह में उर्दू शायर की हैसियत से कौन मशहूर हुआ? ठीक है, मुग़ल बादशाह में तो बहादुर शाह ज़फ़र, क्योंकि मुग़ल बादशाह में ये शामिल है और ये शायर भी है। ठीक है। सवाल नंबर 38, मिर्ज़ा ज़ाहिरदार बेग किस नावल के किरदार हैं? ये इस बार सवाल आया था उस तरह से कि मतलब रिश्तों को मिलाने के लिए। ठीक है, तो इस तरह से भी सवाल आते हैं किरदार। तो मिर्ज़ा ज़ाहिरदार बेग किस नावल के किरदार हैं? तौबातुन नसूह के किरदार हैं। ठीक है, मिर्ज़ा ज़ाहिरदार बेग तौबातुन नसूह के किरदार हैं, याद रखिएगा। उसके बाद ये सवाल भी आया हुआ था पिछली बार, दरियाए लताफ़त का ताल्लुक़ किससे है? तमसील, तंज़ मज़ा, ज़बान, किस्सा। तो ज़बान से। ठीक है, कवायद ज़बान। तो दरियाए लताफ़त का ताल्लुक़ किस नौइयत की किताब है? ज़बान यानी लिसानी कि यह कवायद की किताब है। ठीक है, ज़बान यहाँ का आंसर ज़बान है। उसके बाद सवाल नंबर 40, उर्दू किस लिसानी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती है? ठीक है, तो हिंद आरियाई। उर्दू जो है हिंद आरियाई लिसानी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती है। सवाल नंबर 41, फ़लसफ़ा कलाम गालिब। ठीक है, फ़लसफ़ा कलाम गालिब के मुसन्निफ़ कौन है? शौकत सब्ज़वारी। ठीक है, मैं सिर्फ सवाल ही पढ़ रहा हूँ, ऑप्शन नहीं पढ़ दे रहा हूँ। ठीक है, तो फ़लसफ़ा कलाम गालिब के मुसन्निफ़ कौन है? शौकत सब्ज़वारी। शौकत सब्ज़वारी की किताब है फ़लसफ़ा कलाम गालिब। ठीक है। उसके बाद सवाल नंबर 42, आहंग किसका मजमू कलाम है? ठीक है, तो मिजाज की किताब आहंग है, शेरी मजमू है मिजाज की आहंग, याद रखिएगा, ये भी सवाल आया हुआ है एग्जाम में। सवाल नंबर 43, दबिस्तान गोलकंडा। ठीक है, दबिस्तान गोलकंडा का शायर कौन है? ठीक है, तो एक मिनट। ठीक है, तो यहाँ जो है दो जवाब है। क्या कि पहला ऑप्शन में कुली कुतुब शाह, गोलकंडा मीन्स कुतुब शाही दौर। ठीक है, तो कुतुब शाही दौर में कुली कुतुब शाह भी वो शायर हैं, यहाँ आ जाएंगे, इसमें आ जाएंगे। उसके बाद इब्न नशाती भी इसी में आएंगे। ठीक है, तो यहाँ ऑप्शन में जो है थोड़ा सा मिस हो गया है कि यहाँ, अब ऐसे भी याद रख लीजिएगा कि इब्न नशाती जो है दबिस्तान गोलकंडा यानी कुतुब शाही दौर के मसनवी निगार हैं, ऐसे भी याद कर लीजिएगा, इससे भी आप लोगों को फ़ायदा हो जाएगा कि सवाल आते हैं कि इब्न नशाती गोलकंडा के हैं या बीजापुर के हैं या कुतुब शाही या आदिल शाही। ठीक है, तो कुली कुतुब शाह तो वैसे आप लोगों को पता ही है कि कुतुब शाही दौर में होंगे, लेकिन इब्न नशाती अक्सर लोग कन्फ्यूज हो जाते हैं कि वो कुतुब शाही दौर में है या आदिल शाही दौर में, तो कुतुब शाही दौर में और जिसको गोलकंडा कहा जाता है। तो दबिस्तान गोलकंडा के शायर यहाँ 43 नंबर सवाल के हिसाब से दो जवाब हो जाएंगे, कुली कुतुब शाह भी इब्न नशाती भी। तो यहाँ इब्न नशाती सवाल फाइनल होना चाहिए। ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद सवाल नंबर 44, गुलशन इश्क के मुसन्निफ़ कौन है? तो नुसरती के जो मसनवी है गुलशन इश्क है, अली नामा है, तारीख़ सिकंदरी है। ठीक है, नुसरती के मसनवी गुलशन इश्क है। सवाल नंबर 45, शोए उम्मीद किसकी नज़्म है? ठीक है, तो अल्लामा इकबाल की नज़्म शोए उम्मीद है। ठीक है, उसके बाद सवाल नंबर 46, किसके दीवान की आमद से दिल्ली में उर्दू शायरी का बाकायदा आगाज़ हुआ? तो वली का दीवान जब आया था 1700 में तो वली आया था। ठीक है, उसका दीवान जो है 19 साल बाद 1719 या कहीं 20 भी लिखा हुआ है, तो ठीक है, अगर 19 भी मानते हैं तो 1719 में वली का दीवान आया था दिल्ली, उसके बाद ही बाकायदा शायरी का आगाज़ हुआ उनके दीवान को फॉलो करके। ठीक है, याद रखिएगा बात। सवाल नंबर 47, ठीक है, गज़ल उर्दू शायरी की आबरू है, ये किसका कौल है? तो रशीद अहमद सिद्दीकी का कौल है। ठीक है, ये भी सवाल शायद आया हुआ है, गज़ल उर्दू शायरी की आबरू है, ये कौल रशीद अहमद सिद्दीकी का है। ठीक है, सवाल नंबर 48, मिर्ज़ा नौसा किसका लक़ब है? तो गालिब का है। उसके बाद सवाल नंबर 49,
اصلاح زبان کے لیے کون سا شاعر مشہور ہے؟ ٹھیک ہے، تو ناسک۔ اصلاح زبان کے لیے کہ مرزا مجا جانا بھی بعد میں آئے، لیکن جو مشہور شاعر ہے اس سب سے زیادہ کام تو ناسک کا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد سوال نمبر 50، معاصر ادب کے پیش رو کے مصنف کون ہے؟ یہ کتاب ہے، یہ کس کی کتاب ہے؟ تو یہ کتاب ہے محمد حسن کی کتاب، اور امپورٹنٹ ہے، یہ ایگزام میں آیا ہوا ہے۔ اس میں جو ہے جو 100 سوالات ہے، اس میں بہت سارے کوشچن ایگزام میں آیا ہوا ہے۔ آپ لوگ بہت امپورٹنٹ یہ ماڈل پیپر یہ، ٹھیک ہے۔ تو معاصر ادب کے پیش رو کے مصنف محمد حسن، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 51، چار چہرے کے مصنف کون ہے؟ تو یہ سہیل عظیم آبادی کا ہے، ٹھیک ہے۔ چار چہرے کس کا ہے؟ سہیل عظیم آبادی۔ اس کے بعد 52، سوال نمبر 52، خیمریات میں کس کو امتیاز حاصل ہے؟ ریاض خیر آبادی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 53، شیر سور انگیز کس کی تصنیف ہے؟ تو یہ تو آسان ہے، شمس راون فاروقی کی تصنیف ہے، جو میر تقی میر کے بارے میں 4 جلد میں ہے، ٹھیک ہے، شیر سور انگیز، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 54، کاشف الحقائق کا مصنف کون ہے؟ امداد امام اثر۔ کاشف الحقائق کس کی کتاب ہے؟ امداد امام اثر کی کتاب ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اردو میں رزمیہ شاعری کی مثال کون ہے؟ علی نامہ۔ علی نامہ جو ہے رزمیہ مثنوی ہے، ٹھیک ہے، یاد رکھیے گا۔ نصرت کی مثنوی، علی نامہ جو رزمیہ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ بھی آتے ہیں سوال رزمیہ بزمیہ، یاد رکھیے گا۔ سوال نمبر 56، خود نویس سوانح عمری کی کون سی مثال ہے؟ تو یہاں جو ہے آپشن میں ہے، اور ایک آپشن ہے حیات جاوید ہوگا شاید، تو یادوں کی بارات یہ خود نویس ہے، ٹھیک۔ یہ سوانح حیات جاوید یادگار غالب سوانح عمری ہے، تو یہاں خود نویس ہے، خود نویس یادوں کی بارات، ٹھیک ہے۔ تو یادوں کی بارات خود نویس ہے، یاد رکھیے گا۔ نظم ایک لڑکا کا شاعر کون ہے؟ ٹھیک ہے، تو ایک لڑکا جو ہے اختر علیمان کی نظم ہے، ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 58، یہاں تھوڑا سا مس پرنٹ ہے، سردار علی جعفری کا مجموعہ کون سا ہے؟ تو یہاں پتھر کی دیوار، یہاں پھر کی دیوار ہے، تو یہاں ہے پتھر کی دیوار، یاد رکھیے گا، پتھر کی دیوار ہے یہ، ٹھیک ہے۔ تو پتھر کی دیوار کس کی کتاب ہے؟ علی سردار جعفری کی کتاب ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 59، تاج الملوک کس مثنوی کے کردار ہیں؟ تو آسان سوال ہے، گلزار نسیم کے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 60، فضلی کی وہ مجلس کا موضوع کیا ہے؟ ٹھیک ہے، فضلی کی دا مجلس کا موضوع کیا ہے؟ مذہبی، یاد رکھے گا، مذہبی ہے وہ۔ اس کے بعد سوال نمبر 61، دستمبو کس کا رسالہ ہے؟ تو غالب کا رسالہ تھا دستمبو، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 62، ایک اشعار دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، کہ تیرے فاقے سے ایک گرتے ہوئے کو تھامنے، کس کے تم لائے تھے پر شاہ ظفر کے سامنے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو ہے جوش کا شعر ہے، یاد رکھیے گا، یہ شعر کس کا؟ جوش ملی آبادی کا ہے۔ سوال نمبر 63، شب ویرا کس کی نظمیں ہیں؟ ٹھیک ہے، تو نون میم راشد کی نظمیں ہیں شب ویرا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نذیر اکبر آبادی کب پیدا ہوئے؟ 1740۔ نذیر اکبر آبادی کی ڈیٹ کیا ہے پیدائش؟ 1740۔ سوال نمبر 65، ٹھیک ہے، خطوط غالب کا پہلا مجموعہ کون سا ہے؟ غالب کے خطوط کا پہلا مجموعہ کون سا ہے؟ عہد ہندی، اور اردو مولا دوسرا ہے، یہ 68، یہ 69، ٹھیک ہے۔ تو غالب کے خطوط کا پہلا مجموعہ کون سا ہے؟ عہد ہندی ہے، ٹھیک ہے، یاد رکھیے گا۔ سوال نمبر 66، فیض احمد فیض کہاں پیدا ہوئے؟ سیالکوٹ، ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 67، رسالہ آج کل کے مدیر کون ہے؟ تو جوش ملی آبادی، ٹھیک ہے، آج کل کے مدیر جوش ملی آبادی بھی تھے اس میں، یاد رکھیے گا، رسالہ آج کل کے مدیر جوش ملی آبادی ہیں۔ سوال نمبر 68، نشاط روح کس کا شعری مجموعہ ہے؟ اصغر گونڈوی کا،
निशात रुख, सुरूद ज़िंदगी, दो उनका शेरी मजमू है। ठीक है, निशात रुख, असगर गोंडवी। उसके बाद जोशमली आबादी कब पैदा हुए? ठीक है, एक मिनट। ठीक है, तो 1896 चल रहा है ना। जोशमली आबादी की पैदाइश 1896। ठीक है, उसके बाद मखदूम मोहिउद्दीन कहाँ पैदा हुए? हैदराबाद में। ये सभी सवालात आया हुआ है। ठीक है, मखदूम मोहिउद्दीन की पैदाइश, जाए पैदाइश हैदराबाद। ठीक है, उसके बाद सवाल नंबर 71, खुदा की बस्ती के मुसन्निफ कौन है? शौकत सिद्दीकी। ठीक है, खुदा की बस्ती किसका नावल है? शौकत सिद्दीकी का नावल है खुदा की बस्ती, याद रखिएगा। उसके बाद पंजाब में उर्दू। ठीक है, हाफिज़ महमूद शेरानी, पंजाब में उर्दू, उन्हीं की किताब है ये। पंजाब में उर्दू किसकी तसनीफ़ है? एक किताब पूछा है यहाँ। ठीक है, तो हाफिज़ महमूद शेरानी। सवाल नंबर 73। ठीक है, कि मुंदरजा झेल में कौन सी किताब सर सैयद की किताब नहीं है? मुंदरजा झेल में कौन सी सर सैयद की किताब नहीं है? तारीख़ सरकसी जिला बेजनूर ये भी है, आसार सनादीद ये भी है, अज़वाए बगावत हिंद ये भी है, हयात जावेद उनकी किताब नहीं है। तो याद रखिएगा, सर सैयद की किताब हयात जावेद नहीं है। उसके बाद सवाल नंबर 74। ठीक है, नगमा इल्हाम किसकी गज़लों का दीवान है? तो नगमा इल्हाम जो है शाद अजीम आबादी के गज़लों का दीवान है। ठीक है, नगमा इल्हाम। उसके बाद सवाल नंबर 75, चांद तारों का बन किसकी मशहूर नज़्म है? तो मखदूम मोहिउद्दीन की नज़्म है चांद तारों का बन, जो हमारे निशाब में शामिल है। ठीक है, उसके बाद मस्जिद कुर्तबा इकबाल के किस मजमू कलाम की नज़्म है? मतलब किस मजमू कलाम में शामिल है ये? ठीक है, मस्जिद कुर्तबा किस मजमू कलाम में शामिल है? बाले जिब्रील में। तो ये सब भी सवालात आते हैं कि कुछ खास नज़में दी जाती है कि कौन सी शेरी मजमू में शामिल है। ठीक है, तो याद रखिएगा, मस्जिद कुर्तबा अल्लामा इकबाल के बाले जिब्रील शेरी मजमू में शामिल है। ठीक है, उसके बाद सवाल नंबर 77, मुंदरजा झेल में अल अहमद सुरूर की कुतुब में से कौन सी उनकी खुद नविश है? कुछ खुतबे, कुछ मकाले, फ़िक्र रोशन, ख्वाब बाकी है, इफ़कार के दिए। तो उनकी जो खुद नविश किताब है ख्वाब बाकी है, याद रखिएगा, ये खुद नविश वाली किताब है। ठीक है, उसके बाद सवाल नंबर 78, कुनूती शायर की हैसियत से किसको याद किया जाता है? तो यहाँ जो है मैंने इस पर 2-3 आर्टिकल पढ़ा, तो फ़ानी को माना जाता है। भले मीर को भी कुनूती शायरी में है, लेकिन अगर शायद ये सवाल आ जाए इस तरह से तो फ़ानी और मीर ऑप्शन में ना दे, लेकिन मैंने एक किताब से बनाया ये सब, तो उस किताब में जो है दोनों ऑप्शन था, तो मैंने वही लगा दिया। तो यहाँ के हिसाब से आंसर हो जाएगा फ़ानी, याद रखिएगा। लेकिन मीर के शायरी में भी पाई जाती है। ठीक है, लेकिन फ़ानी आंसर होगा यहाँ, याद रखिएगा। अगर इस तरह से सवालात आए दोनों तो राइट आंसर फ़ानी होगा। ठीक है, सवाल नंबर 89, मुंदरजा झेल में अख्तरुल ईमान का मजमू कलाम कौन सा नहीं है? तारीख़ सैयारा, यादें, बिन्त लम्हात, ये तीनों तो उन्हीं के अख्तरुल ईमान के, मतलब यहाँ नहीं है। एक चीज़ इस बार देखिएगा, एक चीज़ मैं बता देता हूँ कि इस बार जो सवालात थे ज़ुमरे वाले, तो हम लोग को पता है कि सही जुमरे निकालना था, लेकिन इस बार 6-7 सवालात ऐसे थे कि गलत जुमरे निकालना है। तो एग्जामिनर जो है सवाल इस तरह से भी करते हैं कि मुंदरजा झेल में अख्तरुल ईमान का मजमू कलाम कौन सा नहीं है, हम लोग को जो नहीं है वो निकालना है। तो इसका मतलब गुलेतर नहीं है उनका, मखदूम मोहिउद्दीन का है गुलेतर। ठीक है, तो गुलेतर अख्तरुल ईमान का शेरी मजमू नहीं है। ठीक है, उसके बाद सवाल नंबर 80, मुंदरजा झेल में किसको ज्ञानपीठ अवार्ड नहीं मिला है? फिर वही सवाल है, नहीं मिला है। ठीक है, फिराक को भी मिला है, कुर्रतुल हैदर को भी मिला है, और सरदार अली जाफरी को भी मिला है, यानी मंटू को नहीं मिला है। याद रखिएगा, मंटू को ज्ञानपीठ अवार्ड नहीं मिला है। इसको गुले नगमा पे मिला है, इसको
قرۃ الحیدر آخری سب کے ہم سفر پر ملا ہے، سردار علی جعفری کو ملا ہے اس پر آخری دنیا کے سلام، ٹھیک ہے. تو سردار علی جعفری کو ملا تھا نئی دنیا کو سلام، اور منٹو کو نہیں ملا ہے، یاد رکھیے گا. سوال نمبر 81، ٹھیک ہے. بیجاپور مثنوی یوسف زلیخا کے مصنف کون ہے؟ تو ہاشمی ہے یہ، ٹھیک ہے. ہاشمی کی مثنوی بیجاپور کے جو مثنوی ہے ہاشمی کی یوسف زلیخا، یاد رکھیے گا. سوال نمبر 82، ٹھیک ہے. مثنوی بیکٹ کہانی کس کی تصنیف ہے؟ افضل پانی پتی کی، ٹھیک ہے. بیکٹ کہانی افضل پانی پتی. اس کے بعد سوال نمبر 83، اردو مثنوی کا ارتقاء کے مصنف، یہ کتاب ہے اردو مثنوی کا ارتقاء، یہ جو ہے عبدالقادر سروری کی کتاب ہے، یاد رکھیے گا. اردو مثنوی کا ارتقاء عبدالقادر سروری کی کتاب ہے، ٹھیک ہے. سوال نمبر 84، مقدمہ تاریخ زبان اردو کس کی کتاب ہے؟ تو مسعود حسین خان کی کتاب ہے، ٹھیک ہے. یہ سوال بھی ایگزام میں آیا ہوا ہے کہ مقدمہ تاریخ زبان اردو والا، تو مسعود حسین خان کی کتاب ہے، تقریباً سب کو پتہ ہے، ٹھیک ہے. سوال نمبر 85، نیچے دیے شعر میں کون سی صنعت ہے؟ اس میں ایک صنعت نکالنا ہے، ٹھیک ہے. خط بھرا زلفیں بھری کاکل بھرے گیسو بھرے، حسن کی سرکار میں جتنے بھرے ہندو بھرے، ٹھیک ہے. تو یہ جو ہے زلف وغیرہ بھرا گیسو وغیرہ، تو اس کا جو ہے میرات النظیر، ٹھیک ہے. جو ترتیب وار اس کے اعضاء اس میں ایک شعر میں آئیں گے. تو اس شعر میں کون سی صنعت ہے؟ میرات النظیر، یاد رکھیے گا، ٹھیک ہے. سوال نمبر 86، دل آرام کس ڈرامے کا کردار ہے؟ ٹھیک ہے. تو انارکلی کا کردار ہے دل آرام، ٹھیک ہے. دل آرام کس ڈرامے کا کردار ہے؟ انارکلی، یاد رکھیے گا. تو یہ بھی دل آرام بھی سوال آیا ہوا ہے کہ کس ڈرامے کا کردار ہے؟ انارکلی، ٹھیک ہے. سوال نمبر 87، ٹھیک ہے. 87 کہ 1857 کی بغاوت کس شہر سے شروع ہوئی ہے؟ یہ تھوڑا سا نیٹ جال سے ہٹ کے ہے، تو یہ بھی یاد رکھنے کی ادر ایگزام میں یہ سب سوال آتے ہیں، ٹھیک ہے. تو 1857 کی بغاوت جو ہے میرٹھ سے شروع ہوئی تھی، ٹھیک ہے، یاد رکھیے گا. اس کے بعد پھر ایک صنعت ہے اس میں. سوال نمبر 88، اس زلف سیاہ کالے یہ نقشہ میرے آگے، یہ کھیل رہا ہے کوئی کالا میرے آگے، ٹھیک ہے. تو اس میں تزائل عارفانہ ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ جان بوجھ کر انجان بن رہا ہے کہ زلف سیاہ کہ معنی بال تو کالا ہی ہوتے ہیں، بال لہر رہا ہے، یہ کھیل رہا ہے کوئی کالا میرے آگے، مطلب اگر لڑکیوں کے بال دیکھیں گے تو نیچے یہ ہو رہے ہیں، تو اسی حساب سے آپ لوگ سمجھ آئیے، ٹھیک ہے. تو تجاہل عارفانہ جان بوجھ کر انجان بننا، تو اس شعر میں کون سی صنعت ہے؟ تجاہل عارفانہ، ٹھیک ہے. غزل کس زبان کا لفظ ہے؟ ٹھیک ہے، تو عربی زبان کا لفظ ہے، ٹھیک ہے. ایک منٹ، ٹھیک ہے. غزل عربی زبان کا ہو گیا، ٹھیک ہے. اس کے بعد سوال نمبر 90، طوطی نامہ مثنوی کہاں لکھی گئی ہے؟ ٹھیک ہے. تو طوطی نامہ مثنوی جو ہے بیجاپور میں لکھی گئی ہے، یہ گواسی کی مثنوی طوطی نامہ ہے، ٹھیک ہے. یہ بیجاپور کی مثنوی ہے طوطی نامہ، اور گواسی کی مثنوی ہے، یاد رکھیے گا. سوال نمبر 91، ریاض الاخبار کس نے جاری کیا تھا؟ ٹھیک ہے. ریاض الاخبار کس نے جاری کیا تھا؟ ریاض خیر آبادی نے. یاد رکھیے گا، اخبارات یا رسالے وغیرہ آتے ہیں ایگزام میں، تو ریاض الاخبار کس نے جاری کیا تھا؟ ریاض خیر آبادی نے. سوال نمبر 92، رشید احمد صدیقی کہاں پیدا ہوئے؟ جونپور میں، ٹھیک ہے. سوال نمبر 93، ہم نفسان رفتہ کس کے خاکوں کا مجموعہ ہے؟ ٹھیک ہے. تو یہ بھی ہے رشید احمد صدیقی کا. ہم نفسان رفتہ کس کے خاکوں کا مجموعہ ہے؟ رشید احمد صدیقی، ٹھیک ہے. سوال نمبر 94، رسالہ ہنس کس نے جاری کیا تھا؟
प्रेम चंद ने। याद रखिएगा, रिसाला हस्त किसने जारी किया है? प्रेम चंद ने। सवाल नंबर 95, फोर्ट विलियम कॉलेज कब बंद हुआ था? ठीक है, फोर्ट विलियम कॉलेज कब बंद हुआ? 1854 को। याद रखिएगा, ठीक है। सवाल नंबर 96, नज़ीर अहमद का पहला नावल मेरा तो उरूस कब शाया हुआ? ठीक है, अभी पहले बताए कि उर्दू का पहला नावल कौन सा है, तो वहाँ मैंने बताया था, लिखा था 1869। ठीक है। सवाल नंबर 97, उर्दू अखबार अवध पंज के एडिटर कौन है? ठीक है, तो सज्जाद हुसैन है। याद रखिएगा, अखबार अवध पंज, इसके एडिटर कौन थे? सज्जाद हुसैन। याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है कि अखबार अवध पंज के एडिटर सज्जाद हुसैन है। ठीक है। सवाल नंबर 98, मुसव्विर गम के नाम से किसको याद किया जाता है? ठीक है, तो राशिदुल खैरी को मुसव्विर गम के नाम से याद किया जाता है। ठीक है। सवाल नंबर 99, लैला के खुतूत किसका नावल है? ठीक है, तो लैला के खुतूत किसका नावल है? काजी अब्दुल गफ्फार का। याद रखिएगा, लैला के खुतूत काजी अब्दुल गफ्फार का नावल है। ठीक है। सवाल नंबर 100 आखिरी सवाल। ठीक है, रिपोर्ट ताज लंदन लीटर, ठीक है, ये किसका रिपोर्ट ताज है? कुरातुलैन हैदर का। ठीक है, तो यहाँ तक हो गया 100 सवाल। मैंने थोड़ा सा जल्दी कर दिया, 36-37 मिनट में। ठीक है, ताकि आप लोगों को जल्दी आसानी हो जाए। तो उम्मीद है कि यूजीसी नेट जेआरएफ हो या बीपीएससी हो या टीजीटी पीजीटी हो, कहीं भी स्टेट का, तो उम्मीद है कि ये सब सवाल हर एग्ज़ाम में काम आएंगे। तो उम्मीद है कि आप लोगों को सवाल अच्छे लगे होंगे। हाँ, अगर कोई सवाल कि आप लोगों को लगे कि इसका जवाब गलत मैंने बताया, तो हो सकता है तो आप लोग कमेंट करके बता दीजिएगा। ठीक है, और अगर वीडियो अच्छा लगे तो शेयर भी कर दीजिएगा, क्योंकि अभी जो है टीजीटी पीजीटी का एग्ज़ाम होने वाला है, तो और लोगों को इससे मदद मिल जाएगी। तो आप लोग इसको, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और भी इस तरह से 200 सवाल और है मेरे पास, तो इंशाल्लाह कोशिश करूँगा बहुत जल्दी वो 200 सवाल भी ऐसे लेके आ जाऊँ। ठीक है, और अगर वीडियो अच्छा लगे तो आप लोग शेयर कर दीजिए। ठीक है, इंशाल्लाह मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।